बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तलबा व तालबात, मैं एक्चुअली थोड़ा सा बिज़ी था। हमारे कुछ फार्मेसी टेक्नीशियन के स्टूडेंट्स का जो रिज़ल्ट है उसके रिलेटेड हमने सेक्रेटरी साहब को मिलना था, तो वो सारा दिन मैं वो ग्रुप्स के अंदर बिज़ी रहा हूँ और दूसरे मैटर्स के अंदर बिज़ी रहा हूँ। तो उस सिलसिले में बाकी दोस्तों के साथ जो है वो सारा मैं करस्पॉन्डेंस की वजह से आपका टाइम जो है प्रॉपर नहीं दे सका। बहुत सारे बच्चों ने मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज किया, अभी मैं उनके मैसेज भी देख रहा हूँ। और बच्चों ने मुझसे ये पूछा है कि सर क्या जो है हमारे जो CM स्कॉलरशिप्स आए हैं, ये इंटेलिजेंस बेस पे जो 30,000 स्कॉलरशिप्स अनाउंस किए थे मैडम मरियम नवाज़ ने, तो क्या इससे हम मुस्तफ़ीद होंगे, और अगर मुस्तफ़ीद होते हैं तो हमने कहाँ पे जाके वो इंटरव्यू देना है। तो बहुत सारे बच्चे जो हमारे ऐसे हैं जिनके जो है अपना उनको जो है कंफर्मेशन कॉल्स आई हैं इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर से। तो सबसे पहले तो मैं उन तमाम स्टूडेंट्स को जो डॉक्टर फार्मेसी के हमारे प्रोफेशन के स्टूडेंट्स हैं और जिनके FSC में 80% सुपर नंबर हैं, चाहे वो पूरे पंजाब के या पूरे पाकिस्तान के जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो कि पंजाब के अंडर आते हैं, मतलब कि इसमें पिंडी से लेकर हिंदिया खां तक, वो तमाम स्टूडेंट्स को मैं जो है तहे दिल से जो उनका शुक्रिया उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन तमाम स्टूडेंट्स पे जो उनकी पेरेंट्स की तरफ से डिपेंडेंसी थी वो किसी हद तक कम हो गई है। तो उनकी जो अब मंथली फीसें हैं जो वो घर से लेते थे, अब वो खुद को फील हो जाएंगे, और इसके अलावा लिटिल बिट उनका जो हॉस्टल का खर्चा है वो भी इससे निकलता जाएगा। एहसान कॉलेज ऑफ हेल्थ साइंसेज एंड प्रोफेशनल स्टडीज साहिवाल की हमेशा ये रवायत रही है कि उन्होंने अपने स्टूडेंट्स को कम खर्चे में, कम फीसों में क्वालिटी एजुकेशन दी है। और उन तमाम बच्चे जो कि हमारे स्टूडेंट्स हैं और वो एहसान कॉलेज में पढ़ रहे हैं, उनको तो बिल्कुल ही इससे फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि पूरे साल की जो है वो यूनिवर्सिटी की फ़ीस भी निकल जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह, और उनका जो हॉस्टल में रहने का और पूरे साल का एक्सपेंस है वो भी निकल जाएगा इंशाल्लाह। तो समझ लें कि वो उनको जो 5 साल की डिग्री है, 15 लाख रुपए का जो उनका स्कॉलरशिप्स है, ये उनको सारे का सारा ही बच जाना है। इसमें हमारी फीसें भी कवर हो जाएगी और उनका 5 साल में रहने का खर्चा वो भी कवर हो जाएगा। तो अगेन बहुत बहुत मुबारक हो, अल्लाह ताला आपको इसी तरह कामयाब रखें। देखें आपने FSC में अच्छे नंबर लिए तो आपको इसका रिवार्ड मिल रहा है। इसी तरह जब आप डॉक्टर फार्मेसी में कोई अच्छे नंबर लेंगे तो आपको अल्लाह ताला रिवार्ड देंगे जॉब की शक्ल में, आपको अल्लाह ताला रिवार्ड देंगे सेटलमेंट की शक्ल में, अल्लाह ताला आपको रिवार्ड देंगे जो आपको रिस्क रोजी स्टार्ट करेंगे, कोई फार्मेसी बनाएंगे, कोई डिस्ट्रीब्यूशन में जाएंगे, कोई आप पाकिस्तान से बाहर जाके कोई कम्युनिटी फार्मासिस्ट बनेंगे, पाकिस्तान में कम्युनिटी फार्मासिस्ट बनेंगे, कोई एकेडमिक्स की तरफ आएगा, कोई रेगुलेटरी बॉडीज़ की तरफ जाएगा, कोई ड्रग इंस्पेक्टर बनेगा, कोई हॉस्पिटल फार्मासिस्ट बनेगा। तो हर तरफ अल्लाह ताला ने आपके लिए कोई रोटी रोजी रखी है, और वो जो रिस्क रोटी का वादा अल्लाह ने किया है वो उसमें अल्लाह ताला की ज़ात के बाद आपकी अपनी इंटेंशन और आपकी अपनी तवज्जो भी है। आपका वर्किंग और आपके जो मार्क्स हैं और आपका जो इंटरव्यू है और आपका नॉलेज है वो काम करता है। आप यूनिवर्सिटी में दाखिल होगे, इट डजंट मीन कि आगे आपके लिए आसानी है, इधर भी उतनी ही मेहनत रिक्वायर्ड है जितनी कि आपने FSC में की है। यहाँ पे भी वही कंपटीशन है जो आपका FSC में कंपटीशन था। अगर तो आपने कामयाब इंसान बनना है, कामयाब फार्मासिस्ट बनना है और डॉक्टर फार्मेसी करने के बाद आपने अपना सिक्का मनवाना है, तो देन यहाँ पे आपको FSC से ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा। अदरवाइज कंपटीशन का दौर है, एक कागज़ का टुकड़ा डिग्री की शक्ल में आपको मिल जाएगा, वो घर की अपनी जो है वो ड्राइंग रूम में या आपकी अपनी जो आपका टीवी लॉन है उसमें लटका लीजिएगा। अल्लाह खैर सल्लाह। अगर आपने इससे कोई फ्रूट लेना है तो देन मेहनत रिक्वायर्ड है। और अगेन आपको मैं बताऊंगा कि अगर कोई इदारा आपको तवज्जो दे रहा है और आप पे सख्ती कर रहा है तो उसमें आपका ही फ़ायदा है, इंशाल्लाह आपको उसका फ्रूट मिलेगा। जिस तरह बच्चों को फ्रूट मिल रहा है इसी तरह आगे आपको डॉक्टर फार्मेसी में भी फ्रूट मिलेगा। इसी तरह मेरा बेटा अपना कैरियर जो है उस पर फोकस करें, अपनी इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर के साथ इन टच रहें, अपने कॉलेज की इंतजामिया के साथ, अपने कॉलेज के साथ लॉयर रहें, उनके साथ इन टच रहें। आपके फ़ायदे के लिए और आपकी बेटरमेंट के लिए हम जो है हर वक्त अवेलेबल हैं। और ये जो यूनिवर्सिटी लेवल पे स्टूडेंट्स लूज़ हो जाते हैं और वो जो समझते हैं कि नहीं हमें अब सूत्र बेमहाल छोड़ दिया जाए और हम पे कोई चेक एंड बैलेंस ना हो, तो अल्टीमेटली वो सारा बच्चों का नुकसान होता है। आप छोटे बच्चे हो, आपको अपने मुस्तकबिल का, आपको अपनी चीज़ों का नहीं पता, तो एक टाइम आता है कि जब इंसान समझता है कि नहीं हमारे उस्ताद जो हमें बता रहे थे वो बिल्कुल ठीक बता रहे हैं। तो मेरा बेटा एक बात याद रखना, अगेन एंड अगेन मैं कहूँगा कि आजी इंकसारी और जो है वो सबसे बड़ी नेमत है। तो कब्र से अपने आप को बाज रखें, अदब में रहें, एहतराम में रहें, अपने से बड़े का एहतराम करें और अपने से छोटे का प्यार करें, ख्याल करें। बाअदब बानसीब और बेअदब बेनसीब, अल्लाह ताला फल उसको ही लगाते हैं जो झुकता है। और एज ए उस्ताद मैं आपको ये एडवाइस कर रहा हूँ कि हमेशा अपने जो मैं है ना उसको पीछे हटा के रखें, अपने अंदर मैं ना लेके। इंसान क्या है, पानी का बुलबुला है, एक झटके की मार नहीं है। तो ये मैं और अपने अंदर जो ये है ना जो तकब्बुर है, अल्लाह ताला को टोटली ये नापसंद है। तो झुक के रहें, आजिज़ रहें और अपना सर जो है ना वो कहते थे ना सर फेंक के नीचे
اپنی جو محنت ہے اس کو کنٹینیو کریں. آگے زندگی کا سفر مشکل ہے, حالات ٹائٹ ہے, اور ہمارا جو ملک ہے اس میں متحمل نہیں ہے کہ ہم کو آپ کو گھر بیٹھے وہ جو ہے ایک ویلفیئر اسٹیٹ کی طرح آپ کو پیسے دیتا رہے گا. یہاں پہ آپ نے خود ہی اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کے سارا کچھ کرنا ہے. اس لیے بی موٹیویٹڈ, بی ڈٹرمنڈ اینڈ بی کانفیڈنٹ, اور اپنا ویژن انہانس کر کے رکھیں. اور آپ اپنی آپ کی تیاری جو ہے نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ کریں کہ آپ کو کہیں کل کو پاکستان سے باہر جانا پڑتا ہے تو آپ کو یہ ڈاکٹر فارمیسی کرنے کے بعد وہاں پہ کوئی لمبا چوڑا ویٹ نہ کرنا پڑے. وہاں کے جو ٹیسٹ وغیرہ اور جو ریکوائرمنٹس اور ان کے کرائٹیریاز ہیں ان کو آپ جلدی فلفل کر لیں. اس لیے میں آپ کو ہمیشہ گائیڈ کرتا ہوں, اور آپ کا استاد اور 14 سالہ جو میرا فارمیسی ٹیکنیشین اور فارمیسی ڈاکٹر فارمیسی کو پڑھانے کا تجربہ ہے اور میری اپنی جو فیلڈ ہے, اس فیلڈ میں اپنے میں اسٹوڈنٹس کو ہمیشہ بار بار یہ موٹیویٹ جو کرتا ہوں وہ خدایا اسی لیے کرتا ہوں کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ چیزیں آسان ہیں اور آپ کو پلیٹ پہ رکھ کے مل جائیں گی. چیزیں مشکل ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ سیمیسٹر سسٹم میں اور اینول سسٹم میں تھوڑا سا میں ڈیفرینشیٹ کر دوں کہ سیمیسٹر سسٹم میں بہت ساری ایسی یونیورسٹیاں اور ادارے ہیں جو کہ صرف بچوں کو پروموٹ کر رہے ہیں اور فیسیں اکٹھے کر رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں. وہاں پہ اسٹڈی لائکنگ اور ڈس لائکنگ پہ بچے پاس ہوتے ہیں اور فیل ہوتے ہیں. یہاں پہ جو گورنمنٹ سیکٹرز ہیں جس طرح MBBS اینول ہے, اسی طرح یہ ڈاکٹر فارمیسی جو گورنمنٹ سیکٹرز میں ہے وہ موسٹلی اینول سسٹم پہ ہے, اور اس میں پاس ہونے کے لیے آپ کو تھوڑی سی محنت زیادہ کرنی پڑتی ہے کیونکہ یہ ڈاکٹر فارمیسی جو جس کو ہم ڈاکٹر میڈیسن کہتے ہیں عام زبان میں, یہ MBBS کے بعد ہائیسٹ جو ڈگری ہے جو ایکسیپٹیبل ہے نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر. تو اس کے لیے جتنی آپ MBBS میں محنت کرتے ہو اتنی نہیں تو ان سے کوئی تقریباً 2% یا 5% کم کرنی پڑے گی, لیکن چیزیں مشکل ہی ہیں. یہ نہیں ہے کہ آپ نہیں پڑھو گے اور آپ پاس ہو جاؤ گے اور آپ پڑھ کے جو ہے فیل ہو جاؤ گے, ایسا نہیں ہے. جو محنت کرے گا وہ کامیاب ہوگا, جو نہیں محنت کرے گا وہ ناکام ہو جائے گا. اس لیے شارٹ کٹس نہ ڈھونڈیں. آج آپ کو یہاں پہ کوئی آپ کا ماما چاچا تایا یا آپ کا کوئی جاننے والا کوئی آپ کا استاد جو جس سے آپ کی بنی ہوئی ہے وہ آپ کو گریڈ دے کے پاس کر بھی دے گا تو اس گریڈنگ کا کیا فائدہ. کل کو آپ پبلک سروس کمیشن کا امتحان دیتے ہو, کہیں انٹرویو دیتے ہو, کہیں آپ پاکستان سے باہر اپلائی کرتے ہو تو آپ کو فائدہ ہی نہ ہو اس کا. آپ وہی کاغذ کا ٹکڑا لے کے فریم کر کے وہ گھر میں ڈال کے پھرتے رہنا. تو میرا بیٹا یہ ہم صرف ایک کیٹیگری بنوانے کے لیے یا ایک لائسنس کا ٹکڑا لینے کے لیے تو نہیں پڑھ رہے. زندگی تو بہت مشکل ہے, یہ 35-40 ہزار روپے پہ زندگی تو نہیں گزر رہی. اس لیے اپنا ویژن ہائی رکھیں. آپ ساہیوال میں یا پنجاب میں رہتے ہوئے یہ نہ سوچیں کہ آپ نے ادھر ہی رہنا ہے. آپ کے لیے پوری دنیا ہے. آپ کینیڈا جا سکتے ہیں, آسٹریلیا جا سکتے ہیں, امریکہ جا سکتے ہیں, UAE جا سکتے ہیں, سعودی عربیہ جا سکتے ہیں, ناروے, یورپین کنٹریز, جہاں مرضی جا سکتے ہیں. میرے سینئر جونیئرز میرے اسٹوڈنٹس تمام جگہ پہ جاب کر رہے ہیں, پاکستان میں بھی کر رہے ہیں, پاکستان باہر بھی کر رہے ہیں. تو اس لیے اپنے آپ کو اپنا morale ہائی رکھیں, اور جس طرح اب آپ نے یہ اسکالرشپ حاصل کی ہے اسی طرح انشاءاللہ آپ کو آگے مزید جو ہے وہ اسکالرشپس اور آگے مزید جو آگے ایجوکیشن ہے جس طرح MPhil ہے, PhD ہے, وہاں پہ بھی جو HEC اسکالرشپ دیتی ہیں آپ اللہ کرے وہ بھی اسکالرشپ حاصل کریں. لیکن اس کی شرط یہی ہے کہ اگر آپ کے ڈاکٹر فارمیسی میں نمبر اچھے ہوں گے تو اسی طرح آپ HEC کے تھرو پاکستان سے باہر جا کے امریکہ وغیرہ میں بھی PhD مفت کر سکتے ہو. ہماری ایک ٹیچر تھی یہاں پہ ڈاکٹر ثنا, وہ یہاں پہ پڑھاتی تھی, وہ MPhil تھی. دین انہوں نے PhD کے لیے اپلائی کیا HEC کے تھرو, تو HEC اب ان کو امریکہ میں جو ہے وہ PhD کروا رہی ہیں. تو آپ کو میں انشاءاللہ ان کا ایک ٹیسٹیمونیل جو ویڈیو ہے وہ بھی ویری سون میں آپ کو انشاءاللہ وہ پرووائڈ کروں گا. ان کا جو ڈیٹا ہے کہ وہ سارے ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں, اور دین ان کا جو ڈیٹا ہے کہ انہوں نے کس طرح جو ہے ہمارے اسٹوڈنٹس کو یہاں پڑھایا, ساتھ ساتھ اپنی تیاری کی, اور وہ ٹیچر بننے کے بعد, پریکٹیکل لائف میں آنے کے بعد, جاب کرنے کے بعد بھی وہ BJU کی گریجویٹ تھیں, اور وہ اس طرح ہی پڑھتی تھی جس طرح وہ فارم ڈی میں پڑھ رہی ہیں. ہم ان کا مذاق اڑاتے ہوتے تھے کہ میڈم آپ بہت پڑھتی ہیں, جیسی فری ہوتی تھی وہ اپنی بکس اسٹڈی کرنا شروع کر دیتی تھی. اس کا نتیجہ, اس کا رزلٹ کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو HEC کے تھرو وداؤٹ ایک روپیہ خرچ کیے امریکہ کی بہت بڑی ایک یونیورسٹی ہے وہاں پہ ان کو جو ہے وہ اسکالرشپ ملا, اور وہاں پہ وہ PhD کر رہی ہیں. اسی طرح ڈھیروں ایگزامپلس ہیں, بہت ساری ایگزامپلس ہیں. انڈیجنس اسکالرشپ جو ہے HEC کے وہ بھی ہیں جو پاکستان میں آپ کو فری PhD کرواتے ہیں, اور فورن اسکالرشپ بھی ہیں جو آپ کو پاکستان سے باہر جا کے PhD بھی کرواتے ہیں. ہمارے کلاس فیلوز, ہمارے ٹیچرز, ہمارے سینئر جونیئرز, بہت ساری ایگزامپلس ہیں جو کہ پاکستان سے باہر جا کے جو ہے تھرو HEC جو ہے فورن فنڈڈ اسکالرشپس پہ گئی ہیں. اسی طرح کامن ویلتھ اسکالرشپس آتے ہیں پوری دنیا میں جس کے ذریعے بچے باہر جا کے پڑھتے ہیں. تو اسکالرشپ بھی نہیں ختم ہوتے. یہ نہ صرف FSC کی حد تک ہے بلکہ یہ آفٹر FSC ڈاکٹر فارمیسی کے بعد بھی آگے پوری دنیا اوپن ہے آپ کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. احسان کالج تبندہ باد.